अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड है उस्मान डार, टॉप ट्रेंड कर रहे हैं पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर। और उनका अभी भी एक इंटरव्यू हुआ है कामरान शाहिद साहब के साथ और उन्होंने तमाम तर जिम्मेदारी 9 मई के हवाले से जो कुछ पाकिस्तान में हुआ, पाकिस्तान के हसास इदारों के ऊपर जो भी हमले हुए, उसकी तमाम तर जिम्मेदारी उन्होंने इमरान खान के ऊपर डाल दी है। इस इंटरव्यू के बारे में बातचीत करते हैं, लेकिन इस इंटरव्यू से एक चीज बड़ी वाज़ेह हो गई है, क्लियर हो गई है कि इमरान खान के लिए ना सिर्फ जमीन तंग कर दी गई है, बल्कि शायद उनके लिए फंदा भी तैयार किया जा रहा है। और इमरान खान के लिए कोई आसानियां नहीं है, बल्कि कहीं पर भी उनकी कोई कबूलियत नहीं है। और अचानक से अटक जेल के अंदर जब इमरान खान एडजस्ट हो गई थी, उसके बाद से एक तेजी आई है और एक वेव चलाई गई है इमरान खान के खिलाफ। और इमरान खान के लिए अब मुश्किलात हैं, बहुत ज्यादा मुश्किलात है, बल्कि इस इंटरव्यू के बाद महसूस हुआ है कि चीजें बहुत ज्यादा इमरान खान के खिलाफ या इमरान खान के अगेंस्ट जाने वाली हैं। उस्मान डार का इंटरव्यू है, लेकिन इस इंटरव्यू को देखने से पहले आप उस्मान डार के ट्विटर के ऊपर जाएं और उस ट्विटर के ऊपर एक ट्वीट पिन है, सबसे ऊपर एक ट्वीट पिन है। उस पिन ट्वीट को आप जाकर पढ़ें और वीडियो देखें। उस वीडियो में उनकी उस्मान डार साहब की वालदा मौजूद है और वो कह रही हैं कि ईद मिलादुन नबी के दिन मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से दरखास्त करती हूं कि मेरा बेटा उस्मान डार जो आज इंटरव्यू दे रहा है, ये मेरा बेटा 20 दिनों से गायब है, ये मेरा बेटा लापता है। बराए मेहरबानी मेरे बेटे को बाजियाब करवाएं और उसके बाद अदालतों में पेश करें, अदालतें मेरे बेटे को सजा दें, अदालतें मेरे बेटे का ट्रायल करें। बराए मेहरबानी वो कहती है मैं दरखास्त करती हूं पाकिस्तान के सबसे बड़े काजी से, इंसाफ के तराजू की या इंसाफ की कुर्सी के ऊपर बैठी हुई सबसे बड़ी शख्सियत से मैं दरखास्त करती हूं कि बराए मेहरबानी जनाब आज आप ये मेरे बेटे को बाजियाब करवाएं। तो एक बंदा जो गायब है, जो 20-25 दिनों से गायब था, अचानक से मंजरेआम पर आता है और अचानक से मंजरेआम पर आकर वो कहता है कि जनाब मैं इमरान खान के ऊपर वो सारी चीजों को डाल देता है। लेकिन जो प्रोग्राम हुआ है, उस प्रोग्राम को अगर आप गौर से देखें तो ये एक वेल मैनेज्ड प्रोग्राम है, जो महसूस हुआ वेल मैनेज्ड है। हमाद अजहर साहब का इसके ऊपर बाकायदा से ट्वीट आया। हमाद अजहर साहब कहते हैं कि जनाब मैं हैरान हूं कि ये किस तरह का लो है कामरान शाहिद की जानिब से। एक पूरा स्क्रिप्टेड इंटरव्यू हमाद अजहर साहब कहते हैं कि करवाया जा रहा है, मैनेज किया जा रहा है एक ऐसे बंदे से जो बंदा कई दिनों से गायब है। अब एक और वीडियो है और इस इंटरव्यू से पहले वो वीडियो भी आप जरूर जाकर सोशल मीडिया पर देखें। उस्मान डार साहब के भाई उमर डार की वीडियो है और वो ये कह रहे हैं कि जब 2 दिन पहले उस्मान डार साहब का ड्राइवर छोड़ा गया, तो उस ड्राइवर का ये कहना था कि जब उस्मान डार को उठाया गया तो उठाते ही उसके मुंह पर मुक्के मारे गए, कसुन्ने मारे गए, लाते मारे गए और घसीटते हुए उस्मान डार को लेकर गए थे। तो ये लेकर जाना इस तरह से और उसके बाद आकर उस्मान डार का इंटरव्यू देना। अब इंटरव्यू के दौरान तकरीबन 8 से 10 दफा कामरान शाहिद साहब बार बार उन्हें पुश कर रहे हैं, बार बार वो इमरान खान का नाम लेकर कहते हैं कि जनाब ये जो कुछ हुआ है ये इंस्ट्रक्शंस इमरान खान की थी। यानी एक दफा भी उस्मान डार ये नहीं कह रहा कि इंस्ट्रक्शंस इमरान खान की थी। वो कहते हैं कि जनाब एक पार्टी के अंदर 2 तरह के बयानिए थे, लेकिन कामरान शाहिद बार बार उनके मुंह में ये अल्फाज डाल रहे हैं कि क्या ये इंस्ट्रक्शंस, क्या ये हिदायत, क्या ये हुक्मनामा इमरान खान की जानिब से था या नहीं था। यानी 8 से 10 दफा बार बार इंटरप्ट करके वो इंस्ट्रक्शन का वर्ड यूज कर रहे हैं, इमरान खान का वर्ड यूज कर रहे हैं, पाकिस्तान के आर्मी चीफ का वो वर्ड नाम यूज कर रहे हैं और बाकायदा से उसके बाद मखसूस जगहों का नाम लेकर कह रहे हैं कि इन जगहों पर हमले के लिए बाकायदा से हिदायत जारी हुई थी या हिदायत जारी नहीं हुई थी। आपको पता चल जाएगा आगे आने वाले 2-3 घंटों में सोशल मीडिया इसका जो पीछी पीछी करके इस इंटरव्यू का रख देगा। लेकिन जो इंटरव्यू हुआ है उसके बारे में पहले कुछ एक डिटेल्स जो उस्मान डार साहब कह रहे हैं वो आपके सामने रख देते हैं। एक तो डार साहब भागते हुए और उनको लॉन्चिंग हुई, ऐसा महसूस हुआ कि कोई फंक्शन है, वहां पर वो भागते हुए आ रहे हैं और कहा गया कि जी उस्मान डार साहब अचानक मेरी हवेली पर आ जाते हैं और अचानक मेरी हवेली पर आकर कहते हैं कि जनाब मैंने इंटरव्यू दिया है। तो सब कुछ बड़ा अचानक हुआ है। उस्मान डार साहब के मुंह में जब आप इंटरव्यू सुनेंगे तो उनका मुंह सूखा हुआ है, बार बार बड़ी मुश्किल से वो बंदा बोलने की कोशिश, ये बॉडी लैंग्वेज ही नहीं है उस्मान डार की। उस्मान डार बड़ा खुलकर बोलता है और आप जानते हैं उनके चेहरे की रौनक और उनकी जो शख्सियत है उस्मान डार की, एक फ्लैम्बॉयंट किस्म का बंदा है, खुलकर बातचीत करता है, लेकिन मुंह उनका चिपका हुआ है और चिपके हुए मुंह के साथ उस्मान डार बड़ी मुश्किल से बात करता है। उसके बाद कामरान शाहिद साहब इंटरव्यू में कहते हैं उस्मान डार साहब मेरे साथ तहलका खेज इंटरव्यू देने के लिए आ गए हैं, ये फैसला आपने क्यों किया मुझे इंटरव्यू देने का। फिर पूछते हैं लेकिन आपने क्यों फैसला किया मुझे इंटरव्यू देने का। यानी ये अजीब और गरीब सवाल था कि बार बार आप पूछ रहे हैं कि मुझे क्यों फैसला किया, क्योंकि हमें पता था कि फैसला कहां से हुआ था और ये फैसला यही हुआ था कि उन्होंने इंटरव्यू आपको ही देना है। अब उस्मान डार क्या कहते हैं, उनकी जो अहम तरीन गुफ्तगू वो आपके सामने रख देते हैं। वो कहते हैं 9 मई के बाद जिंदगी में जलजला आया है, फैमिली लाइफ बहुत ज्यादा मुतासिर हुई है और सच पूछें तो मेरे बच्चे बहुत मुतासिर हुए, छोटे बच्चे उनके बेटे हैं और हमने इससे पहले अम्मार को भी देखा है। वो बच्चा बाप की जुदाई में मर गया और सबके दिल इतने नहीं होते, सब नहीं बर्दाश्त कर सकते। हम लोग इतनी सख्ती है किसी के साथ भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। 5 माह से उस्मान डार अंडरग्राउंड है और 20 दिनों से लापता है। तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि क्या कर्ब गुजरता होगा उनकी फैमिली के ऊपर। वो कहते हैं मेरी वालदा भी बहुत ज्यादा मुतासिर हुई हैं, मेरी वालदा अकेली हैं, तनहा हैं और वो भी बहुत ज्यादा सारे वाकये के बाद मुतासिर हुई हैं। वो कहते हैं 9 मई एक दिन में रोनमा नहीं हुआ, बल्कि 9 मई की प्लानिंग हुई है। 9 मई के हवाले से एक बयानिया बनाया गया। वो कहते हैं मुराद सईद, शरियार अफरीदी, उसके बाद जनाब आजम सवाती वगैरह, इन सब का एक ग्रुप है जो तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद था और ये टकराव की पॉलिसी रखता था। अच्छा, जो ही वो कहते हैं कि टकराव की पॉलिसी रखता था,
تو اس کے اوپر جو کامران شاہد صاحب ہیں وہ لکما دیتے ہیں، اچھا یہ گروپ اینٹی فوج تھا، یعنی پاکستان کے اداروں کے حوالے سے وہ پاکستان کی ایک سیاسی جماعت کا لکما دے رہے ہیں۔ بدقسمتی ہے یہ۔ انہوں نے کہا جی ٹکراؤ کا ایک سوچ رکھتا تھا، اس کے بعد انہوں نے کہا اسد عمر ہو گیا، عمر ایوب ہو گیا، یا باقی ایسے لوگ ہوئے جو مفاہمت کی بات چیت کرتے تھے، جو کہتے تھے کہ جناب ڈسکشن کریں، ٹیبل پر بیٹھے بات چیت کر کے معاملات کو آگے لے کر جائیں۔ لیکن جو عمران خان تھے وہ اعظم سواتی، مراد سعید، شہریار رافدی، یعنی ان لوگوں کے ساتھ تھے جو ٹکراؤ کی پالیسی رکھتے تھے، جو کہتے تھے نہیں کنفرنٹ کریں، دباؤ ڈالیں، پروٹیسٹ کریں، احتجاج کریں، تقاریر کریں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ دباؤ کے لیے ریاستی اداروں پر حملہ بھی کرنا پڑے تو آگے ڈاٹ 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 وہ نہیں بولے، عثمان ڈار صاحب اس کے اوپر نہیں بولے۔ وہ کہتے ہیں دباؤ کے لیے ریاستی اداروں پر حملہ بھی کرنا پڑے تو بات انہوں نے چینج کر دی۔ عمران خان ٹکراؤ والی سوچ رکھتے تھے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں لوگوں کو بلا کر ہیومن شیلڈ بنایا گیا زمان پارک میں، اور زمان پارک سے ہی عثمان ڈار صاحب انٹرویوز دیتے تھے، زمان پارک میں ہی ان کا ایک خیمہ تھا جہاں پر یہ رہتے تھے، زمان پارک میں ہی روٹی شوٹی کھانا پانی یہ بھی دیتے تھے، اور یہ بھی وہاں پر جو افطاریاں ہوتی تھی کرواتے رہے۔ اور زمان پارک کے اندر ظاہر ہے سارے کامران شاہد صاحب کو وہ کہتے ہیں میں آپ کو شوز انٹرویوز دیتا تھا زمان پارک میں بیٹھ کر، تو زمان پارک کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر پنجاب اور خیبر پختونخوا کے لوگوں کو بلا کر ہیومن شیلڈ بنایا جاتا تھا۔ اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی ہدایات تھی، یعنی ان کی ہدایات تھی کہ یہاں پر ہیومن شیلڈ بنائی جائے اور عمران خان کو گرفتاری سے بچایا جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ لانگ مارچ عاصم منیر کی تعیناتی کے روکنے کی کوشش تھی۔ اچھا اب انہوں نے لانگ مارچ سے پہلے کامران شاہد صاحب نے یہ سوال ان کے سامنے پٹ کیا کہ لانگ مارچ کیا اس لیے تھا کہ پاکستان کے اندر ایک اہم ترین تعیناتی کو روکنے کی کوشش تھی؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل ایک اہم ترین تعیناتی کو روکنے کی کوشش تھی۔ کامران شاہد صاحب نے جناب اس کے بعد ایک مختلف، یعنی انہوں نے ٹھٹے بھی اڑائے کامران شاہد نے، اور بہت دفعہ ایسی بھی گفتگو کی عمران خان کی روحانیت کے اوپر بھی انہوں نے ٹھٹے لگائے جملے کیسے۔ اور بشرا بی بی ظاہرہ ان کا ایک مذہبی تعلق ہے، مذہبی رجحان ہے، اور کسی کا بھی روحانیت، یعنی کوئی بھی صوفی ہو سکتا ہے، کسی کا بھی اللہ کے ساتھ تعلق ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان میں ٹی وی اینکرز اور پاکستان کے صحافی اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اور بشرا بی بی کا ایک اسلامسٹ جو سوچ ہے، جو نظریہ ہے، جو ان کی چلیں چھوڑیں اللہ اور ان کا معاملہ ہے، لیکن ظاہری طور پر وہ خاتون اسلامک ہے، لیکن اس چیز کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اس چیز کے یہاں پر ٹھٹھے لگائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جناب ایک اور بات انہوں نے کی ہے، انہوں نے کہا کہ جناب تھے کہ نہیں تھے میں کورٹ میں، ہاں انہوں نے کامران شاہد صاحب نے ان سے پوچھا کہ جناب آپ یہ بتائیں کہ عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنیں گے، اگر کورٹ کے اندر عدالت کے اندر آپ کو جانا پڑتا ہے تو کیا آپ عمران خان کے خلاف جا کر گواہی دیں گے؟ تو انہوں نے کہا جی دیکھیں جی مجھے تو کچھ پتا ہی نہیں ہے، میں نے ڈائریکٹلی کچھ سنا ہی نہیں ہے، لیکن وہ جو ملاقاتیں میٹنگز ہوتی تھی وہاں پر جو ٹکراؤ والا گروپ تھا وہ جو باتیں کرتا تھا خان صاحب اس سے اگری کرتے تھے، لیکن میں بھی چلا جاؤں گا کورٹ میں، دیکھ لیں گے کہ کورٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کھل کر نہیں کہا کہ کورٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے، لیکن ایک انٹرویو ہوا ہے، اور یہ انٹرویو پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کے اوپر چلا ہے، پاکستان کے پرائم نیوز چینل کے اوپر چلا ہے۔ اس انٹرویو سے پہلے ٹکٹس چلائی گئی، اس انٹرویو سے پہلے پروموز چلائی گئی، اس انٹرویو سے پہلے ٹویٹ کروائی گئی، لیکن انٹرویو پورے کو آپ دیکھیں تو انٹرویو سپورٹ نہیں کر رہا اس نیریٹو کو، یعنی جس طرح سے وہ بات چیت کر رہے ہیں، گفتگو کر رہے ہیں، وہ گفتگو سپورٹ نہیں کر رہی کہ جو کچھ عثمان ڈار کے ساتھ ہوا ہے، جس طرح سے وہ اٹھائے گئے۔ 9 مئی کو جو کچھ پاکستان میں ہوا وہ تاریخ ترین دن ہے۔ 9 مئی ہم سب کے اوپر حملہ ہے، 9 مئی نہیں ہونا چاہیے تھا، 9 مئی قابل قبول ہی نہیں ہے، 9 مئی کسی بھی طور قابل قبول نہیں ہے، 9 مئی ہم سب کے اوپر حملہ ہے، ہم سب پاکستانیوں کے اوپر حملہ ہے، لیکن اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ 9 مئی کو صرف میڈیا کے ذریعے یا پھر عثمان ڈار جیسی شخصیتیں جو غائب ہوتی ہیں آ کر انٹرویوز دے دیتی ہیں، اس طرح سے نہ اس کا استعمال کیا جائے، بلکہ 9 مئی کی ایک جامع مفصل اور باقاعدہ سے ایک تحقیقات اور انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ اصل میں وہ شرپسند کون تھے، وہ کون تھے شرپسند جو اصل میں جنہوں نے ریاستی انسٹالیشنز کے اوپر حملے کیے ہیں، یہ سوچ کہاں پر پائی جا رہی ہے، اور یہ کس نے ان ساری چیزوں کو اگنائٹ کیا اور یہ سارا ماحول بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ قائم رکھے، یہ ملک قائم رہنے کے لیے بنا ہے، لیکن سیاست بہت گندی ہو گئی ہے، سیاست اور زیادہ گندی کی جا رہی ہے، اور عمران خان کے لیے آسانیاں اب نظر کسی بھی طور پر نہیں آ رہی۔ خیر رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔